कोल्ड स्टोरेज में स्टोर हो जाता है। साइंस बताती है कि अब भी ऐसे कई ग्लेशियर हैं जो 100 साल से ज्यादा वक्त हो गया पिघले ही नहीं है, वो स्टोर मौजूद है। जब गर्मियों में खपत बढ़ती है अब पानी पिघलना शुरू होता है, नहरों में आता है, पूरी दुनिया में जहां जरूरत होती है उन इलाकों में पानी पहुंचता है। लोग कहते हैं अंडरग्राउंड टैंक होने चाहिए। अल्लाह ने जमीन को कैसी सलाहियत दी है, जितना पानी हमने पीना है हमने पिया, जमीन को जरूरत थी जमीन ने पिया, एक्स्ट्रा पानी जमीन के अंदर स्टोरेज हो गया। जब हमें जरूरत पड़ी हम बोरिंग करते हैं, अंदर से फिर साफ पानी निकल आता है। ये निजाम अगर आप समझ लेना पूरा तो हर घूंट पे कहने को जी चाहेगा फबी अय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। है अब बताओ। और आपको पता है ये बारिश जब इतनी अहम है ना, तो जमीन पर सबसे पहली बारिश जब बरसी थी ना, वो दिन भी 10 मुहर्रम का दिन था। तो ये है 10 मुहर्रम का दिन। ये दिन घूमने फिरने का दिन नहीं है। लोग पिकनिक मनाने जाते हैं, छुट्टियां मिल गई, अब जनाब घूमने फिरने जा रहे हैं। ये बड़ा हिस्टोरिकल डे है, ये इबादत का दिन है, अल्लाह को याद करने का दिन है। अच्छा, फिर एक अहम तरीन वाकया होना है, और वो भी किताबों में मिलता है कि जब क़यामत आएगी तो वो दिन भी 10 मुहर्रम ही का दिन होगा। तो ट्राई टू अंडरस्टैंड, 10 मुहर्रम के दिन तमाम जानवर खौफजदा होते हैं। आपको पता है, हमें नहीं पता होता, इंसान तो घूम फिर रहा होता है कि उनको ये खौफ होता है कि कहीं क़यामत ना आ जाए, लेकिन हमें ये एहसास होना चाहिए। और फिर इसी दिन वो वाकया हुआ कि 1400 साल के करीब वक्त गुजर गया है कि इमाम आली मकाम, इमाम अर्श मकाम, इमाम तिश्ना काम, इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु और उनके रफ़का को किस बेदर्दी से उस करबला के मैदान में प्यासा शहीद किया गया। अच्छा, कमाल की बात देखें, मोहब्बत देखें। अल्लाह करीम ने, हम अल्लाह का शुक्र भी अदा करते हैं कि हमें अहले बैत से, नबी पाक के ख़ानदान से कैसी मोहब्बत दी है। हम में से कईयों के वालिदैन का इंतकाल हो गया है, माँ से बढ़कर तो कोई नहीं ना, वालिद से बढ़कर तो कोई नहीं, लेकिन जैसी तकलीफ उनके इंतकाल के वक्त हुई थी, 2-3 साल 4 साल मैक्सिमम 5-7 साल के बाद वो तकलीफ नहीं होती है, वो तकलीफ नहीं सताती। मगर 1400 साल हो गए हैं, जब भी करबला का वाकया सुनते हैं, जब भी इमाम हुसैन और उनके खानदान की मजलूमियत सुनते हैं तो आंखों में आंसू आ जाते हैं, दिल तड़पने लग जाता है कि ये क्या किया था इन लोगों ने। हैं शायर लिखते हैं ना, जिनको धोखे से कूफे बुलाया गया, जिनके बच्चों को प्यासा रुलाया गया, जिनकी गर्दन पे खंजर चलाया गया, उस हुसैन इब्ने हैदर पे लाखों सलाम। ये ऐसा अजीब वाकया हुआ है कि आज भी जब सुनते हैं, पढ़ते हैं तो अकल हैरान हो जाती है। और ये हस्ती कौन थी, इनका स्टेटस क्या था, इनका मर्तबा क्या था, जब ये सुनते हैं तो और अकल हैरान हो जाती है कि इतने बड़े मर्तबे वाली शख्सियत के साथ ऐसा जुल्म। क्या वो अंधे हो गए थे? क्या उन्हें समझ नहीं थी कि हम किन पर ये जुल्म कर रहे हैं? इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला के मर्तबे को समझने के लिए मैं आपको एक वाकया सुनाता हूं। एक बार नबी पाक अलैहिस्सलाम की गोद में प्यारे आका के अपने साहबजादे हजरत इब्राहीम रदी अल्लाह तआला अन्हु हैं और इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु हैं। जिब्रील अमीन आए और अर्ज करते हैं, हुजूर अल्लाह ताला इन दोनों को आपके पास जमा नहीं फरमाएगा, एक इन दोनों में से यानी दुनिया से चले जाएंगे। अब आप डिसाइड करें। ये इख्तियार दिया गया कि आपके अपने बेटे या आपके नवासे, किसको रखना चाहेंगे? नबी पाक ने गोया इमाम हुसैन को सेलेक्ट किया। कुछ ही दिनों के बाद प्यारे आका के साहबजादे हजरत इब्राहीम का विसाल हो गया और नबी पाक इमाम हुसैन को कहा करते थे, ये वो मेरा बेटा है जिसके लिए मैंने अपने बेटे को कुर्बान किया है। लेवल ऑफ लव सोचें कितना था, अफेक्शन कैसी थी कि अपना बेटा कुर्बान कर दिया इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु पर। मेरे आका फरमाया करते, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूं। हैं कभी कांधे पर बिठाना है, कभी गोद में उठाना है, कभी चूमना है, कभी कहते ये मेरे फूल हैं। बिल्कुल लिटरली मेरे आका फूलों की तरह इन्हें सूंघा करते थे। इमाम हसन और इमाम हुसैन का मर्तबा वो है। सैयदी आला हज़रत लिखते हैं ना, उन दो का सदका जिनको कहा मेरे फूल हैं, कीजिए रजा को हश्र में खन्ना मिसाले गुल। हुजूर उन दो का सदका जिनको आपने फूल कहा था। एक और जगह सैयदी आला हजरत गोया इस पूरे खानदान को, पंजतन पाक को एक बाग की तरह समझाते हैं हमें। क्या बात रजा उस चमनिस्तान करम की, कैसा चमन था, कैसा करम का बाग था। क्या बात रजा उस चमनिस्तान करम की, ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। ये कैसा खानदान की बात। और सुन ले, फिर वो अजीब बात बताता हूं। हमारे घर में बच्चा पैदा होता है, हमारी ख्वाहिश होती है किसी मौलवी साहब को ढूंढे, अजान दिलवा दें, कोई और नेक आदमी मिल जाए तो उनसे गुट्टी दिलवा दें। हैं शहद चटा के लोग बच्चे को चटा देते हैं या खजूर छोटी सी खिला देते हैं। ये तहनीक है और ये सुन्नत है, करना चाहिए, अच्छी बात है। आजकल तो डॉक्टर अलाउ नहीं करते, लेकिन
امام حسین کی قسمت پر ہماری جانیں قربان. ویری فرسٹ جو خوراک آپ کے منہ میں جاتی ہے نا، ایسا نہیں تھا کہ ان کو شہد چٹایا گیا یا ان کو کھجور کھلائی گئی. امام حسین کی منہ میں نبی پاک نے اپنی زبان داخل کر دی. پہلی خوراک لعاب مصطفیٰ ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آپ سوچیں سٹارٹ کیسا ہے کہ زندگی میں اگر پہلا کچھ لقمہ کھایا ہے یا کوئی چیز حلق کے نیچے جا رہی ہے تو وہ سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کا لعاب دہن ہے. اذان کس نے دی؟ آپ کے امام حسین کی کانوں میں اذان دینا بھی ان کی نصیب. دیکھیں کہ ان کے کانوں نے پہلی آواز سنی اللہ اکبر، اللہ کا نام سنا، اور زبان تھی حبیب خدا کی. ہائے ہائے ہائے، کیا بیان کریں ہم. ہمارے پاس سچی بات بتاؤں، ہماری اوقات بھی نہیں ہے. ہمارے پاس نہ وہ الفاظ ہیں نہ ہماری اوقات ہے کہ ہم حسنین کریمین اور اس گھرانے کی شان بیان کریں. ہم تو بس صدقہ لینے جمع ہوئے ہیں، خیرات لینے جمع ہوئے ہیں کہ کچھ ان کا ذکر کر لیں. اور وہ شاعر کہتے ہیں نا، کچھ نواسوں کا صدقہ آتا ہو، در پہ آیا ہوں بن کے سوالی. ہم تو صدقہ لینے جمع ہوئے ہیں، نہ ہماری اوقات ہے نہ ہمارے پاس کچھ پیش کرنے کو ہے. تو یہ وہ ہستیاں ہیں. اور پھر عجب بات جو میں بتانا چاہ رہا تھا کہ آپ کی ولادت کے ساتھ ہی یہ خبر بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو بتا دی گئی تھی کہ امام حسین شہید کیے جائیں گے. فرشتوں نے آ کر بتائی تھی، اور ایک فرشتے نے تو آپ کو اس جگہ کی مٹی بھی لا کر دکھائی کہ حضور یہ وہ جگہ ہے جہاں امام حسین کو شہید کیا جائے گا. یہ سب کیا تھا؟ اچھا، امام حسین خود بھی پتا ہے، بی بی فاطمہ کو بھی پتا ہے، اور مولا علی کو بھی پتا ہے، کئی صحابہ کو پتا تھا کہ شہید کر دیے جائیں گے. اور یہ بھی بتایا گیا کہ حضور آپ کی امت ہی شہید کرے گی. لیکن ایک بڑا جس کو کہنا کہ ریلیونٹ کوسچن پیدا ہوتا ہے کہ پوری لائف میں کہیں پر بی بی فاطمہ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کیا ہو کہ اے بابا جان، آپ حسین سے اتنا پیار کرتے ہیں، میرا بھی لخت جگر ہے، آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں یہ جو امتحان آپ نے بتایا آئے گا یہ ٹل جائے، حسین کو شہید نہ کیا جائے، اس کو اتنا ستایا نہ جائے. کبھی مولا علی نے دعا کے لیے نبی پاک سے عرض کیا ہو کہ حضور سارا مدینہ آپ سے دعا کرواتا ہے اپنی مشکلیں حل کروانے کے لیے، آپ اپنے نواسے کے لیے بھی دعا کر دینا. کسی نے دعا نہیں کروائی. واٹ از دا ریزن بیہائنڈ دس؟ یہ بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے اور یہی سمجھنا ضروری ہے. ایوری نوز اباؤٹ دا انسیڈنٹ آف کربلا. سب کو معلوم تھا کہ کربلا میں ہونا ہے کچھ، شہید ہونا ہے امام حسین نے، مگر کسی نے دعا نہیں کروائی یا خود کی اس مصیبت کے ٹلنے کے لیے. سبحان اللہ. اس کا مطلب یہ ہوا ایوریبڈی از پریپیئر فار دیٹ ایگزامینیشن. یہ سب تیار تھے اس امتحان کے لیے، یہ اپنے بچے کو پال رہے تھے شہید ہونے کے لیے. یہ ہے نبی پاک کا گھرانہ. کہتے نا شاعر، زباں پر شکوائے رنجو علم لایا نہیں کرتے، نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے. اور یہ ہم سب کے لیے لیسن ہے. آج میں اپنے بیان میں صرف آپ کو واقعہ کربلا یا اس کربلا کے جو حقائق ہے وہ نہیں بتانے آیا. یہ تو کئی بار ہم نے سنے ہیں کہ کیسے لڑائی شروع ہوئی تو کب پانی بند ہوا تو پہلا وار کس نے کیا تو پہلا شہید کون ہوا. یہ واقعات ہم سنتے رہتے ہیں، مگر فرق کیا پڑتا ہے میری اور آپ کی زندگی میں؟ ہم امپلیمنٹیشن کیا لے کر جاتے ہیں؟ ہم میں سے کئی وہ ہیں جن کی زندگی میں 40 بار عاشورہ آیا ہوگا، کسی کی زندگی میں 30 بار آیا، کسی کی زندگی میں 50 بار عاشورہ آیا. عاشورے کا دن اتنی بار آیا، فرق کیا آیا تمہاری زندگی میں؟ تم نے اپنی زندگی میں کیا سیکھا اس واقعے سے؟ آج ہم کچھ سیکھ کر اٹھے نا کہ پیغام کیا دیتا ہے کربلا کا میدان. یہ واقعہ سکھاتا بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. اچھا، اسی آیت سے پہلے جو آیت جہاں سے سٹارٹ ہوا، یہ ٹاپک سٹارٹ ہوا تو کیا فرمایا؟ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. پہلے سے قرآن گویا آپ کا مائنڈ سیٹ کر رہا ہے کہ دیکھو اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اے ایمان والو، مدد طلب کرو نماز سے اور صبر سے. اور پھر کہا اللہ صبر والوں کے ساتھ. اور پھر آگے ٹاپک شروع ہوتا ہے کہ ہم ان قریب تمہیں آزمائیں گے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ. کن چیزوں سے؟ اچھا، لسٹ بھی دے دی قرآن نے. تمہیں بھوک سے آزمائیں گے، غربت آ جائے گی، تمہارے پھل کم ہو جائیں گے، تمہارا مال کم ہو سکتا ہے، تمہیں خوف بھی ہو سکتا ہے دشمن کا، ڈیفیکلٹیز آ سکتی ہیں لائف میں. لیکن پھر آگے کیا کہا؟ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. خوشخبری ہے صبر والوں کے لیے. جب ان پر مشکل آتی ہے تو کہتے ہیں ہم اللہ ہی کا مال ہے اور اللہ ہی کی طرف لوٹائے جائیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایسا نہیں ہوگا کہ زندگی میں کبھی مجھ پر اور آپ پر کوئی پرابلم